अस्सलाम वालेकुम। जैसे कभी बताया कि मैं वाहिद एक शख्स जिंदा रह गया हूँ जिसने इस मुल्क के आइन को बनाया। 1973 में I was the youngest member of the Constituent Assembly of Pakistan, and because of my legal background, I played a very major role in the drafting of the Pakistan Constitution. I was given a unique honor that I opened up the debate on behalf of the combined opposition, and I wound up the debate on behalf of the combined opposition. Normally, see, एक दिन में 4-4, 5-5 कानून बन जाते हैं। आइन तो कौमों की तारीख में एक दफा बनता है और उसका कानून बनाने में मेरा एक बड़ा मेजर रोल है। मेरे भाइयों, आज पाकिस्तान के वही हालात हैं जो 1971 में है, और 71 में आई वॉज मेंबर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। उस वक्त जब सेशन बुलाया गया 3 मार्च 1971, मैं वाहिद शख्स था पूरे मगरबी पाकिस्तान से जो अपने ज़मीर की आवाज़ पर ढाके गया, और मैंने पाकिस्तान के साथ अपनी हाजिरी लगवाई। अगर वो सेशन तो आज हंसता बसता पाकिस्तान एक होता, वो पाकिस्तान नहीं हुआ तो फिर तारीख है कि आधा पाकिस्तान टूट गया, फौजें हार गई और हजार लोग जो है वो अल्लाह को प्यारे हो गए। तो मेरे दोस्तों, मैं वाहिद आदमी हूँ पाकिस्तान दुनिया की सियासत में जिस पर 18 हमले हुए। जब आप सच बोलते हैं तो तकलीफ तो आती है, और मैं तो बुल्ले शाह साहब का शागिर्द हूँ, और बुल्ले शाह से मैंने एक ही बात सीखी कि सच आखियाँ भांबड़ मचदा है, मुँह आई बात न रहती है। तो मैंने हमेशा सच बोला है। तो चीज़ यह है कि इस वक्त हालात बहुत ख़राब हैं, और इन हालात को सही करने में मैं समझता हूँ कि वकला बरादरी का एक बड़ा अहम रोल है। और अगर उन्होंने होश व हवास से और संजीदगी से इस मिशन पर काम किया तो वो दिन दूर नहीं कि वो जो है अदालतें भी जो हैं वो भी आपको आज़ाद नजर आएंगी। इस मुल्क में आइन भी होगा, इस मुल्क में जमहूरियत भी होगी। इस वक्त यहाँ बिल्कुल अफरा तफरी का आलम है, कुछ नजर नहीं आता। मैं एक चीज़ बता दूँ, क्योंकि मैं तारीख का तालिब इल्म हूँ, जब इस किस्म के हालात होते हैं तो कौमें बड़ी मुद्दत के लिए गुलामी के गड़े में गिर जाती हैं। और कभी कभी जब अल्लाह ताला किसी कौम से खुश हो जाए, क्योंकि कौम में कुछ लोग होते हैं जो रात को शब बर्दारी करते हैं और रात को रो रो के अल्लाह से मांगते हैं, करते हैं, अल्लाह ताला को उनके आंसू जो है पसंद आ जाते हैं। तो कभी कभी ये होता है कि ऐसे क्राइसिस में एक ऐसी डायनेमिक लीडरशिप निकलती है जो कौमों को उठा के कहीं से कहीं लेके चली जाती है। तो मैं क्योंकि पॉजिटिव सोचने वाला बंदा हूँ, मुझे पूरा उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला यहाँ इस क्राइसिस में से एक कोई ना कोई लीडर निकलेगा। वो मैं नहीं आइडेंटिफाई कर सकता, वो आप ही में से कोई है, क्राउड में से है, लेकिन निकलेगा जरूर इंशाअल्लाह। मैं ज़ुबैरी साहब का दिल से ममनून हूँ जिन्होंने मुझे बुलाया। मैं बिल्कुल पिछले दिनों मौत के मुंह से निकला हूँ। मेरा बड़ा मेजर ऑपरेशन रहा, 3.5 महीने मैं बेड रिडन था, और सिर्फ इनके इन्विटेशन पर मैं आज हाजिर हुआ हूँ। ज़ुबैरी साहब से एक ताल्लुक़ मेरा ये है कि ये आपको शायद उन्होंने बताया नहीं, ये सर सैयद की फैमिली में से है, और सर सैयद की फैमिली से हमारा बड़ा पुराना ताल्लुक़ है। मेरे नाना जो थे
وہ پہلے وائس چانسلر تھے علی گڑھ یونیورسٹی کے، نواب اسحاق خان جی. اور نواب اسحاق خان واز اے جج آف دی اودھ ہائی کورٹ ان 1898. یہ وہ زمانہ تھا جب کوئی شخص حوالدار بھرتی ہو جاتا تھا تو پورے علاقے میں ہوتی تھی کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کا وہ حوالدار ہو گیا. تو میرے پڑنانا جو تھے ہی واز اے جج آف دی اودھ ہائی کورٹ، اور ہی واز دی فرسٹ وائس چانسلر آف دی علی گڑھ یونیورسٹی. علی گڑھ میں 2 ہی ہال ہیں، ایک میرے پڑنانا کے نام پر اسحاق ہال اور دوسرا سر سید ہال. اور ان کے بیٹے نواب اسماعیل خان who was number 2 man after قائد اعظم in All India Muslim League. قائد اعظم was the president of All India Muslim League. میرے نانا جو تھے he was the president of All India Muslim League Action Committee. In that capacity he was senior to نوابزادہ لیاقت علی خان. تو وہ he was a twice vice chancellor before partition for علی گڑھ یونیورسٹی. تو ہمارا جو تعلیم کے ساتھ اور ہندوستان کی سیاست کے ساتھ اور جو علماء حضرات کے ساتھ ایک گہرا تعلق رہا ہے، اور میری فیملی نے بڑا اہم رول کیا ہے پاکستان کو بنانے میں. اور میں آج بھی، میں 85 سال کا ہو گیا ہوں، لیکن میرا آج بھی جذبہ جو ہے 25 سال کے ینگ آدمی کے برابر ہے. اور میں آج آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ پرانے پولیس والے نے ان سے کبھی پوچھیے کہ میں جو لاہور میں جلوس نکالتا تھا تو میں کبھی پیچھے ہٹنے والا بندہ نہیں ہوں، میں آگے جانے والا آدمی ہوں. اور یہ میری جبلت میں نہیں ہے پیچھے ہٹنا. اور جو جلوس ہو یا جلسہ ہو اس کی روح ہوتا ہے لیڈر بھاگ گیا، جلوس بھاگ گیا، لیڈر بھاگ گیا، جلسہ ٹوٹ گیا. میں کبھی پیچھے ہٹنے والا بندہ نہیں ہوں جی. اور میں واحد آدمی ہوں. تو میری خدمات آپ کے لیے حاضر ہیں. جب بھی آپ مجھے آواز دیں گے میں آپ کے ہراول دستے میں کھڑا ہوں گا. اور میں واحد آدمی ہوں دنیائی سیاست میں جس پر 18 حملے ہوئے ہیں، 18 اٹیک in my life. اور وہ اٹیک کرنے والے کوئی کالا بدماش یا سیدھا بدماش نہیں تھے، وہ فیڈرل سیکورٹی فورس تھی. اور ان کو یہ بھی ڈر نہیں تھا کہ پکڑے جائیں گے، ان کو یہ تھا کہ عہدے ملیں گے، مربے ملیں گے. لیکن ایک ذات اللہ کی ہے، اور اللہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور حضرت علی کا یہ قول ہے کہ موت جو ہے وہ خود زندگی کی حفاظت کرتی ہے، اور جب تک اس نے نہیں آنا، اور جب تک اس نے موت نے نہیں آنا تھی. تو چیز یہ ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں. میں آئین سے جتنی عزت تعلق میرا ہے، جو الفت میری ہے، کیونکہ میں اس کے بنانے والوں میں سے ہوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس آئین کو ہم بحال بھی کریں گے، اس ملک کی عدلیہ کو بھی آزاد کریں گے، اور اس ملک میں جمہوری بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے تعاون سے لے کے آئیں گے. خدا حافظ.